बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मलकल मौत यानी मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को थप्पड़ क्यों मारा था? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत कैसे वाक़ हुई, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको हदीस की रोशनी में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और मलकल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम का इंतहाई दिलचस्प वाक़या सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़े अव्वल से लेकर खातिमुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नस्ल आदम की हिदायत के लिए बहुत सी बरगुज़ीदा हस्तियों को नबूवत अता फरमाई, ताकि वो लोगों को तौहीद का दर्स दें और दीन हक से रूशनास करवाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों की हिदायत के लिए जिन हस्तियों को चुना, उनमें से एक हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम भी हैं, जिन्हें बनी इसराइल की हिदायत का काम सौंपा गया। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद की 30 से ज़्यादा सूरतों में आया है, जिनमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और उनकी ज़िंदगी में पेश आने वाले हालात व वाक़यात की तरफ 100 से ज़्यादा बार इशारा किया गया है। और आप अलैहिस्सलाम का नाम नामी इसमें गरामी मूसा कुरान पाक में 128 बार आया है। बनी इसराइल वो कौम थी जिनको अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतें अता की, लेकिन ये कौम फिर भी नाफरमानी करती रही। खुदा रब्बुल इज़्ज़त ने इस नाफरमान कौम की इस्लाह के लिए बेशुमार अंबिया भेजे, मगर इसके बावजूद ये कौम सिरात मुस्तकीम पर न आई। ये इतनी बदबख्त कौम थी कि अंबियाए कराम का मजाक उड़ाने और उनको नुकसान पहुंचाने से भी गुरेज नहीं करते थे, यहाँ तक कि इस कौम ने अंबिया को कत्ल भी किया। नाजरीन, बनी इसराइल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बरगुज़ीदा नबियों की खुली निशानियां और मोजेज़ात देख कर भी हिदायत कबूल नहीं करते थे। ये कौम मिस्र में फ़िरौन की ग़ुलामी में ज़िंदगी गुजार रही थी, तो अल्लाह ताला ने इस कौम की मदद के लिए हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस कौम को फ़िरौन से आज़ाद करवाया और हक़ की दावत दी। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक ज़िंदगी में बहुत सारी मुश्किलात का सामना किया। अहले इल्म ने आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को 5 हिस्सों में तकसीम किया है। नंबर 1, पैदाइश से लेकर फ़िरौन के महल में परवरिश तक का ज़माना। नंबर 2, मिस्र से निकलना और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास 10 साल क़याम का ज़माना। नंबर 3, नबूवत अता होने और फ़िरौन और उसकी हुकूमत से तनाज़ात का ज़माना। नंबर 4, फ़िरौन की ग़ुलामी से बनी इसराइल को आज़ाद करवाना और बैतुल मुक़द्दस की जानिब हिजरत का ज़माना। नंबर 5, आज़ादी मिलने के बाद बनी इसराइल की नाफरमानियों का ज़माना। नाज़रीन, बनी इसराइल की नाफरमानियों और ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात का सामना करते करते हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया से जब उनका वक्त रुखसत आया तो आप अलैहिस्सलाम 120 बरस की उम्र के थे। अल्लाह अज़्ज़ व जल की रहमत में चले गए। सही बुखारी की हदीस नंबर 1339 के मुताबिक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलकल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में शक्ल इंसानी में भेजा। वो जब मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की जान लेने की बात की, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको न पहचानते हुए एक ज़ोरदार तमांचा उनके मुंह पर रसीद कर दिया और उनकी आंख फोड़ डाली। वो वापस बारगाह खुदावंद कुद्दूस में गए और अर्ज़ किया, या अल्लाह, तूने मुझे ऐसे बंदे की तरफ भेजा जो मरना नहीं चाहता। अल्लाह ताला ने उनकी आंख पहले की तरह कर दी और फरमाया कि दोबारा जा और उनसे कह
کہ آپ اپنا ہاتھ ایک بیل کی پیٹھ پر رکھیے اور پیٹھ کے جتنے بال آپ کے ہاتھ تلے آ جائیں، ہر بال کے بدلے 1 سال کی زندگی دی جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تک جب اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام پہنچا تو آپ نے کہا، اے اللہ پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پھر بھی موت آنی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام بولے، تو ابھی ہی کیوں نہ آ جائے۔ ناظرین، اس کے بعد ملک الموت نے حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کو ایک خوبصورت خوشبو سونگھائی اور آپ کی روح قبض کر لی۔ آپ علیہ السلام کا نماز جنازہ فرشتوں نے پڑھایا تھا۔ ناظرین، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح میں اس کی مختلف وجوہات تحریر فرمائی ہیں۔ ایک وجہ یہ بیان فرمائی ہے کہ در حقیقت اس میں تھپڑ کھانے والے فرشتے کا امتحان تھا، یعنی اللہ تعالیٰ کے مقدس انبیاء کرام علیہم السلام کی روح قبض کرتے ہوئے پہلے اجازت لی جاتی ہے، یوں جا کر براہ راست روح کی حوالگی کا مطالبہ نہیں کیا جاتا، اور اللہ تعالیٰ جس کا چاہیں امتحان لیتے ہیں اور جو چاہیں اپنی مخلوق میں پیدا فرما دیتے ہیں۔ ناظرین، ایک اور توجیہ یہ بیان کی گئی ہے کہ ملک الموت جب انسانی شکل میں آیا اور اس نے روح قبض کرنے کی بات کی تو پہل حضرت موسیٰ علیہ السلام پہچانے نہیں اور انسان سمجھتے ہوئے اپنے دفاع میں اسے تھپڑ مارا۔ اور یہ ضابطہ ہے کہ جب فرشتہ یا جن انسانی شکل میں آ جائیں تو اس میں اتنی ہی جان ہوتی ہے جو ایک طاقتور انسان میں ہو سکتی ہے، لہٰذا ملک الموت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تھپڑ کی تاب نہ لا سکے اور دوبارہ بارگاہ خداوند قدوس میں جا کر عرض کی کہ پروردگار، موسیٰ نے مجھے تھپڑ مارا ہے اور وہ مرنا نہیں چاہتا۔ اللہ رب العزت نے دوبارہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف ملک الموت کو بھیجا اور کہا کہ جا کر بتاؤ کہ میں خداوند قدوس کی طرف سے تمہارا روح قبض کرنے آیا ہوں۔ جب دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ملک الموت حاضر ہوئے اور ساری بات آپ کو بیان کر کے بتائی، اور وہ بات جو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے فرمائی تھی کہ بیل کی پیٹھ پر ہاتھ رکھو، جتنے بال نیچے آئیں گے اتنی آپ کی عمر بڑھا دی جائے گی، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ خداوند قدوس میں سوال کیا کہ پروردگار اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، کیونکہ میرا یہ فرمان ہے کل نفس ذائقۃ الموت، کہ آخر کار تمہیں ایک نہ ایک دن موت ضرور آنی ہے۔ تو اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، پروردگار عالم، اگر اس کے بعد بھی مجھے موت آنی ہے تو میں ابھی اپنی روح تیری بارگاہ میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ ناظرین، فلسطین کے مقبوضہ علاقے صحرائے یہودا کے کنارے واقع شہر جیرکو میں ایک چھوٹی سی بستی ہے جو نبی موسیٰ کہلاتی ہے۔ یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مزار پر انوار ہے، جس کی تصدیق حدیث مبارکہ سے بھی ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قدس شریف کے نزدیک ایک شاہراہ کے کنارے ایک سرخ پہاڑی کے دامن میں میرے بھائی نبی موسیٰ کی قبر ہے۔ ناظرین، آپ اس وقت اپنی اسکرین پر نبی موسیٰ علیہ السلام کی قبر اور مزار کی نہایت نایاب تصاویر ملاحظہ کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، میں اگر وہاں ہوتا تو تمہیں اس جگہ لے جاتا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔